भारत ने फिर सतलुज में पानी छोड़ दिया। दरियाए चनाब और सतलुज में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का अलर्ट जारी। हेड गंडा सिंह पर इंतहाई ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत-ए-हाल बरकरार। पानी का बहाव 3,19,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। जलालपुर पीरवाला में सूरत-ए-हाल इंतहाई खराब है। पाक फौज की मदद से रेस्क्यू कार्रवाइयां जारी हैं। मकीनों के महफूज मकामात पर मुंतकली। पंजाब में तबाही मचाने के बाद सैलाबी रेलों की सिंध में एंट्री। दरियाए सिंध में गुड्डू बैराज पर आज बड़ा सैलाबी रेला मुतवक्के है। कच्चे के इलाकों में खतरा है। गुड्डू बैराज पर पानी का बहाव 3,77,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। दरियाई कटाव के बायस लोग नकल मकानी पर मजबूर। सक्कर के मुकाम पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत-ए-हाल। सक्कर बैराज पर पानी का बहाव 2,99,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। घोटकी में कच्चे के इलाकों में नकल मकानी के अहकामात। चाचड़ा के मुकाम पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। कुंडिया में दरियाए सिंध में पानी की आमद में फिर इजाफा हो गया। सरकारी स्कूल दरियाबुर्द हो गए। तुरिंदा मोहम्मद पनाह में सैलाब ने तबाही मचा दी। दर्जनों देहात पानी की लपेट में आ गए। सतलुज रावी चनाब में रेलों की हेड पंजनत आमद। हेड पंजनत पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। पानी का बहाव 6,09,000 क्यूसेक तक जा पहुंचा। हेड तरीमों पर 5,43,000 क्यूसेक पानी का बहाव है। हेड गंडा सिंह वाला और बल्लोकी पर भी पानी का बहाव तेज। चेन्नोट के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। सैलाबी रेले से 100 से जायद देहात पानी में डूब गए। मुतादद देहात का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। कसूर में 130 देहात ज़ेरे आब आ गए। 1 लाख से जायद आबादी मुतासिर। भावन नगर में भुक्का पतन के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड सुलेमानकी पर बंद टूटने से बस्ती अला बख्श, बस्ती जाननवाली और माड़ी मियाँ साहिब समेत मजीद आबादियों में सैलाबी पानी दाखिल। हज़ारों एकड़ पर फसलों को नुकसान। आरिफवाला में सैलाबी रेलों से बड़े पैमाने पर तबाही। दरियाए रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। सैलाब से मुतासर लोग खुले आसमान तले हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। करोड़ पक्का में हिफाजी बंद टूट गए। फसलें डूब गईं। लोगों की नकल मकानी जारी है। भावलपुर में दरियाए सतलुज की तबाहकारियां भी जारी। बिफरी मौजों ने मजीद कई इलाकों को लपेट में ले लिया। शुजाबाद में बारिश ने सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात बढ़ा दी हैं। मौसम की बात करें तो मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी जारी है। कराची में डिफेंस, कोरंगी, शरा फैसल, बर्न्स रोड, एम जिना रोड समेत कई इलाकों में हल्की बारिश जारी है। शरीफ, नुडेरो, शिकार और गिरदनवा में भी मूसलाधार बारिश जारी है। सक्कर, सेवन शरीफ, आरिफवाला में भी बारिश जारी है। नाज़रीन, मानसून बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां। मुल्क में जांबाक अफराद की तादाद 910 हो गई। NDMA ने नुकसानात पर रिपोर्ट जारी कर दी है। जांबाक अफराद में 241 बच्चे, 149 खवातीन शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 504, पंजाब में 234 अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं। सिंध में 58, बलोचिस्तान में 26 अफराद जान से गए। गिलगित बल्तिस्तान में 41, आज़ाद कश्मीर में 38, इस्लामाबाद में 9 अफराद की अमवात हुई हैं। पिंडी भटिया के मुकाम पर दरियाए चनाब के सैलाबी रेलों ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी है। कोट हुसैन में मुख्तलिफ देहात सैलाब में शदीद मुतासिर हुए। पिंडी भटिया की मजीद सूरत हाल जानते हैं अपने नुमाइंदे बदर इस्लाम से। बदर, बताइएगा क्या सूरत हाल है वहाँ? जी बिल्कुल, पिंडी भटिया के मुकाम पर दरियाए चनाब के सैलाबी रेले ने तबाही फेर दी है और अभी भी ये सिलसिला जारी है। हर देहात, हर बस्ती में तबाही और बर्बादी की एक अलमनाक दास्तान मौजूद है। ताहम इस वक्त मैं पिंडी भटिया के एक सैलाब मुतासरा गांव कोट हुसैन में मौजूद हूँ। ये इलाका सैलाब की तबाहकारियों की मुकम्मल अक्कासी कर रहा है। यहाँ के बासियों का जरिया माश 100% ज़राअत से वाबस्ता था। सैलाब ने इस गाँव की सैकड़ों एकड़ पर मुहित फसलें तबाह कर दी है। ये बस्ती 400 से जायद घरानों पर मुश्तमिल थी। इनमें से 70 के करीब घर मुकम्मल गिर चुके हैं। स्कूल की इमारत से लेकर मदरसे तक और इसके तमाम जो घर हैं, एक भी घर ऐसा नहीं बचा जो सही सलामत हो और जो इंसानी रिहाइश के काबिल रहा हो। यहाँ पर आज भी 5-6 फुट पानी ठहरा हुआ है। पूरा गांव नकल मकानी कर चुका है। यहाँ मुतासरीन के मुताबिक जानवरों के वंडे यानी चारे की शदीद तरीन किल्लत का सामना है। नाज़रीन, खबर यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हमास को आखिरी वार्निंग, इस्राएली मुख्वी फौरी रिहा किया जाए। हर कोई मुख्वियों की रिहाई और इसकी जंग का खात्मा चाहता है। इसराइल ने मेरी शराइत तस्लीम कर ली है, हमास भी ये शर्त तस्लीम करे। ये मेरी आखिरी वार्निंग है, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा गया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हमास को आखिरी वार्निंग, इस्राएली मुख्वी फौरी रिहा किया जाए। हर कोई मुख्वियों की रिहाई और इसकी जंग का खात्मा चाहता है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ब्लड मून का दिलकश नज़ारा। ज़मीन, चांद और सूरज के दरमियान आ गई। अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका
اور دیگر کئی ملکوں میں چاند گرہن کا نظارہ کیا گیا۔ اتوار کی رات 9:27 پر جزوی چاند گرہن ہوا۔ رات 10:31 پر چاند کو مکمل گرہن لگا۔ رات 11:12 پر چاند گرہن عروج پر پہنچا۔ چاند کا رنگ پہلے زرد پھر سرخ ہوا، بلڈ مون بن گیا۔ پاکستان میں چاند گرہن کا اختتام رات 1:55 پر ہوا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں 7 ارب افراد نے چاند گرہن کا نظارہ کیا۔ پاک بحریہ کے جوانوں، افسران اور اہلکاروں کو خراج تحسین وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم بحریہ پر پیغام۔ کہا کہ پاک بحریہ نے ہمیشہ قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ پاک بحریہ کی تاریخ بہادری کی داستانوں سے بھرپور ہے۔ 1965 کی جنگ میں آپریشن سومناتھ یادگار حیثیت رکھتا ہے۔ پاک بحریہ نے بھارتی ساحلی شہر دوارکا پر فیصلہ کن حملہ کرتے ہوئے مواصلاتی نظام کو تباہ کیا تھا۔ بحیرہ عرب میں طاقت کے توازن کو قائم رکھنے میں پاک بحریہ کا کلیدی کردار اس کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور حکمت عملی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ حالیہ مارکہ حق میں پاک بحریہ نے بڑی کامیابی سے اپنی تیاری اور عزم کا عملی ثبوت دیا۔ پاکستان اپنی آبی سرحدوں کی حفاظت اور سالمیت کا ہر قیمت پر تحفظ کرنا جانتا ہے۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی نگرانی میں گجرات میں سیلابی پانی کی نکاسی کے لیے گرینڈ آپریشن تیزی سے جاری ہے۔ فیصل گیٹ، مین سرکولر روڈ، شادروالا گیٹ، تمبل چوک، مچھلی بازار، چوک پاکستان، خواجگان روڈ اور تھانہ بی ڈویژن کے علاقے کلیئر کر دیے گئے ہیں۔ دیگر علاقوں کو کلیئر کرنے کے لیے تیزی سے کارروائی جاری ہے، جبکہ ریکارڈ وقت میں ریکارڈ مشینری اور ریکارڈ عملے کے ساتھ گجرات شہر سے سیلابی پانی کا نکاس ممکن ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے دورے کے بعد 5 شہروں کے واسطے کی مشینری گجرات پہنچائی گئی۔ ان کے حکم پر ہاؤسنگ، کمیونیکیشن اور ورکس، لوکل گورنمنٹ اور ایریگیشن کے صوبائی سیکرٹری گجرات پہنچے۔ وزیر اعلیٰ کی فیلڈ میں موجود صوبائی سیکرٹریز آپریشن میں شریک تمام اداروں، افسران اور عملے کو شاباش کہا کہ الحمدللہ گجرات میں زندگی معمول کی طرف لوٹ رہی ہے۔ سیلاب کے بعد گجرات اور سیلاب کا شکار ہونے والے شہروں میں نکاسی آب اور سیوریج کا جدید نظام لائیں گے، مریم نواز کی جانب سے یہ کہا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ سندھ میں سیلابی پانی کی آمد میں تاخیر ہو گئی ہے۔ اب اندازہ ہے کہ سیلاب ریلا 9 ستمبر تک گڈو کے مقام تک پہنچ جائے گا اور اندازہ ہے کہ پانی کا بہاؤ 8 لاکھ کیوسک کے قریب ہوگا۔ تفصیل دیکھیے اس رپورٹ۔ سندھ سیکریٹریٹ میں فلڈ ایمرجنسی سیل میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ اب تک کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اندازہ ہے کہ سیلاب کے باعث 3,24,000 افراد متاثر ہوں گے۔ کچے کے علاقے میں رہائش پذیر 1,28,000 افراد اپنا گھر چھوڑ چکے ہیں۔ ہر ایک گاؤں ہم نے میپ کیا ہوا ہے اور جو لال ڈاٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں اس پہ، یہ ہم آلریڈی ایویکویٹ کر چکے ہیں۔ لوگ خود سے بھی نکلے، بہت سارے، ان کو پتہ ہے ہم سے زیادہ، آپ مجھ سے زیادہ جو ادھر لوگ رہتے ہیں انہیں پتہ ہوتا ہے کہ جی ہم کب ڈوبیں گے، لیکن حکومت نے ضرور ان کو انفارم کرنا ہوتا ہے، تو انہوں نے خود سے نکلے۔ پھر جو اورنج ڈاٹس دیکھ رہے ہیں، اب یہ ہمارا دوسرا ٹارگٹ ہے کہ ان کو ہم نے نکالنا ہے اور ایویکویٹ کرنا ہے اگلے 48 گھنٹے کے اندر اندر۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ پنجاب میں سیلابی صورتحال کہیں زیادہ سنگین ہے۔ سندھ حکومت نے تمام ریلیف کیمپس اور ہیلتھ کیئر کیمپوں میں انتظامات مکمل کر لیے ہیں اور نشیبی علاقوں میں کشتیاں، سامان اور دیگر عملہ موجود ہے۔ جو ہمارا ریلیف کیمپ ہے وہ جیو ٹیگڈ ہے۔ ہر ہیلتھ فیسلٹی جو ہم ٹیمپرری بندوں پہ قائم کر رہے ہیں وہ جیو ٹیگڈ ہے۔ لائف سٹاک کے لیے جو فیسلٹی ہم دے رہے ہیں تاکہ ان کی ٹیکے وغیرہ لگ سکے، وہ جو ہے ساری جیو ٹیگڈ ہے۔ بوٹس وغیرہ کا انتظام ہے، تو جو پریپریشن ہو سکتی ہے وہ ساری پریپریشن ہم نے کی ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے بتایا کہ اب تک 9 لاکھ مویشیوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کراچی میں برساتی پانی کی چند گھنٹوں میں نکاسی کو ممکن بنایا گیا، جو ہماری کامیابی ہے۔